सुभान अल्लाह। अपने वालिद के चेहरे को देख ले, सिर्फ देख ले, कोई बात नहीं, कोई अदब एहतराम नहीं, कुछ ना करे, सिर्फ खुशी से प्यार से अपने वालिद के चेहरे को। हुजूर ने फरमाया कामिल हज का सवाब, मकबूल हज का सवाब। साहबा ने पूछा हुजूर कोई 2 दफा, आपने फरमाया 2 हजों का सवाब, 3 दफा 3, हत्ता कि हुजूर ने फरमाया कोई 70 दफा आंख बंद करके अपने वालिद के चेहरे को देखे, अल्लाह उसको उसी कदम पर 70 मकबूल हज का सवाब। यहाँ पे शर्त ये नहीं है कि वालिद मुसलमान हो, वालिद हाजी हो, वालिद नमाजी हो, वालिद जो है वो बड़ा रोजेदार नहीं। हुजूर ने फरमाया जो औलाद अपने वालिद को, लफ्ज वालिद आया, ये नहीं कि मुसलमान वालिद, नमाजी वालिद, हाजी वालिद नहीं, वालिदैन का इज्जत और एहतराम हर एक पर फर्ज है। उनका फेल अपनी जगह पर, औलाद के लिए वालिदैन का हर जगह पर एहतराम करना जरूरी है। तो मेरे भाइयों, खुदा ये नमाज, रोजे, हज, ज़कातें ये इंसान को जन्नत तक जरूर पहुंचाते हैं, लेकिन एक बहुत ही शॉर्टकट तरीका है। हम अपनी जन्नतों को भूलकर दूर की जन्नतों का सोचते हैं। हमारी जन्नतें हमारे घरों में मौजूद हैं, वालिदैन की सूरत में। उनसे पूछे जिनके वालिदैन का साया उनके साथ, जिनके वालिदैन मौजूद है, खुदा अपने वालिदैन का इज्जत और एहतराम करना। ये ना सोचे हमारा वालिद बुरा है, हमारे वालिद को पूछा और नहीं भाई नहीं, तुझे इससे बात की, तुझे इससे फिक्र करने की जरूरत नहीं, तेरा काम है अदब एहतराम करना, जैसा भी है, जिस तरह का भी है, तू उनकी बात में जो है ना, उनके अदब एहतराम में कमी नहीं ला सकता। तो एक तो ये दुआ है, अल्लाह ताला आज इस सालाना बरसी के सदके, वालिद मरहूम की एक बरसी है, ख़त्म है, मालिक सब औलादों को अपने वालिदैन का इज़्ज़त व एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। बिलखसूस जिनके वालिदैन ज़ईफ़ हैं, वो चंद दिन के मेहमान होते हैं, ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में, चंद दिन के जिनके वालिद ज़ईफ़ हैं, अपने वालिदैन की खिदमत करें, उनका ख्याल रखें। मैं अक्सर कहा करता हूँ, बहुत इंसान का वालिद फौत हो जाए ना, या वालिदा फौत हो जाए, इंसान ख़त्म शरीफ पर 1-1 लाख रुपया कर्जा उठाकर 10-10 जगह पकाता है, लेकिन जब वो वालिद बीमार होता है, कितना ही अच्छा हो कि वही बेटा वही 1 लाख अपने वालिद पर लगाए, ताकि उसको देगों की बजाय अपने वालिद की सूरत को देखने की मौका मिलता है। वालिदैन का ख्याल कर, वालिदैन के खत्मों पर और वालिदैन के फौत होने के बाद उनके जनाजों पर और उनकी कुल खानी पर लाखों रुपए लगाने से बहुत बेहतर है जिन लोगों के वालिदैन जिंदा है, उनकी सेहत का ख्याल रखें, उनकी सहूलतों का ख्याल रखें, उनके कमरों में उनकी सहूलतों को बनाकर, उनके धूप और छांव का ख्याल रखें, उनकी गर्मी और सर्दी का ख्याल रखें, उनकी बीमारियों का ख्याल रखें। ये चेहरे दोबारा नहीं आते, ये हस्तियां दोबारा नहीं आती। इंसान तरसता रहता है, लेकिन ये हस्तियां नहीं आती। इंसान कहता है मुझसे क्या हो गया, मैं क्यों ना ये कर सका, बंदा फिर पीछे हाथ पे हाथ धरे, मुंतजर फर्दा, और इंसान पछताता रहता है। ये वालिदैन तुम्हारे पास है, इनका ख्याल रखो। हमारे माशरे में बहुत बड़ा एक अलमिया हो चुका है, ये आज हम जो कुछ कर रहे हैं ये मोहब्बत में कर रहे हैं, मोहब्बत में कर रहे हैं ना। तो जब वो जिंदा होते हैं उनकी मोहब्बत में हम क्यों नहीं करते? हर कोई करता है, लेकिन जो लोग ये ख्याल नहीं रखते, मेरे सामने कई मिसालें, बुजुर्ग वालिदैन तरस रहे होते, वो बीमारियों से लाचार पड़े होते, उनको कोई दवाई ला कर देने वाला नहीं होता, खुद जो है आराम और आसाइश की मेरे सामने मिसालें हैं। मियाँ बीवी के कमरे में एसी लगा होता है और माँ बाप बूढ़े जो होते हैं वो गर्मी में बिलख रहे हैं। क्यों जी? हम नींद और के, वो एसी की उनको आदत नहीं है, हमें तो आदत है। ये एक बहाना होता है उनको। और क्यों नहीं आदत है? तुम एक दफा सहूलत लगा कर तो देखो। अल्लाह ने जिसको तौफीक दी है, जो उनके दिल से दुआएं निकलेगी ना, तुम्हारी 7 नस्लों को उतार देगी। एक दफा अपने वालिदैन को खुश कर दो। हम लोगों का माशरा अजीब तरफ चला है। खुदारा हमारी जन्नत हमारे घर में, हमारी जन्नतों के करार हमारे घर में, हमारे सुरूर हमारे चैन हमारे घरों में। उनका ख्याल रखो, उनकी सहूलतों का ख्याल रखो। अगर उनकी कोई बात समझ में नहीं आती, उनको फिर भी उफ ना कहो, इस्लाम में फिर भी उफ ना कहो, कोशिश करो किसी तरीके से वो तुम्हारी बात के कायल हो जाए। अगर नहीं होते, तुम खुद ऐसा कोई तरीका बना लो, उनको तंगी भी ना बने और माशरे में तुम्हारे लिए आसानी भी बने। उनको तंग नहीं करना। तो मेरी तरफ से आपको यही पैगाम है। बाकी बातें तो हमेशा होती रहती हैं, इश्क की बातें भी होती हैं, शान रिसालत की भी होती हैं, तौहीद की भी होती हैं, लेकिन इस हवाले से मैंने आज ज़रूरी समझा है, हमारा माशरा और हमारे पाकिस्तानी कौम वो कौम है जहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में बुजुर्ग लोग बसते हैं।
ہندوستان اور پاکستان میں بڑی تعداد میں بزرگ لوگ بستے ہیں، باقی ملکوں میں لوگوں کی ضعیفی کی عمریں بہت کم ہوتی، لوگ چست اور چوا نہ ہوتے، کوئی 100 سال کا بھی ہو نا باہر کے ملکوں میں پھر بھی وہ نوجوان لگ رہا ہوتا ہے۔ ہمارے ملک میں تھوڑا سا بندہ 50 سال سے اوپر چلا جاتا ہے تو بندہ ضعیفی میں آ جاتا ہے۔ جن کے گھروں میں والدین ہیں اور ضعیفی کی حالت میں، ان کا خیال رکھیں۔ یقین کیجئے تمہارا اسلام بیکار ہے اگر تم نے والدین کو اگنور کر دیا، تمہاری نمازیں بیکار ہیں تم نے والدین کو اگنور کر دیا، تمہاری حج اور زکاتیں بیکار ہیں اگر تم نے والدین کو اگنور کر دیا۔ اور اگر آج تم اپنے والدین کا احترام کرو گے، کل تمہارا بچہ تمہارا احترام کرے گا، ان کی آگے اولادیں ان کا احترام کرے گی، اور تمہارے گھروں میں ایک ایسا سکون ہوگا۔ کسی کے پاس چٹنی کی قوت ہے، چٹنی کو لے کر بھی اپنے والدین کے ساتھ اور اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر، کوئی مرغ روسٹ کر کے کھا سکتا ہے، کھائے مل بیٹھ کر۔ کوئی بندہ غربت میں ہے، غربت کو بھی والدین کے ساتھ شیئر کر کر منائے، آپ کو غربت میں بھی لذت آئے گی۔ اگر کچھ نہیں ہے، فاقہ کشی ہے، ایک دفعہ والدین کے ساتھ بیٹھ کر اس فاقہ کشی کو انجوائے تو کرو۔ کچھ نہیں ہے تو والدین کے پاس بیٹھ کر کہو کچھ نہیں ہے، سب کچھ ہے تو والدین کے پاس بیٹھ کر سب کچھ کھاؤ۔ والدین کو اگنور نہ کرو، کبھی بھی کوئی بندہ اس کائنات میں انسان کا ہمدرد نہیں ہو سکتا جتنی ہمدرد صورت یا ماں کی ہوتی ہے یا باپ کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آج کے اس محفل پاک کے صدقے ہم سب کو اپنے والدین کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق۔ یہ کاروبار، یہ روپے پیسے، یہ روز کی مصروفیات، یہ ہمارے جانور، یہ ہماری کھیتی باڑیاں، یہ ہمارے محلات، غلام شبیر یہیں کے یہیں رہ جائیں، کچھ ہاتھ نہیں آنا، سب کچھ یہیں، یہ ہے نا عمارتیں، ہم بناتے رہیں گے، پتہ نہیں چلے گا، یکدم انسان کی سانس نکل جاتی ہے، پتہ نہیں عمارتیں کس نے کام ہے، کیا ہے، کن باتوں میں ہم لگ چکے، کن کاموں میں ہم لگ چکے، جو 4 دن کی ہماری زندگی ہے ہم اس کو بھول رہے ہیں اور فیوچر کی پلاننگز کر رہے ہیں۔ جو موجود ہے اس کو انجوائے کریں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں۔ ہم زندگی کو مر کر جیتے ہیں، اس کو جی کر کیوں نہیں جیتے؟ جی کر جینا سیکھو، مر کر کیوں جیتے؟ ہم میں سے زندگی کسی کی 60 سال عمر، کسی کی 50 سال، ہمارے پاکستان کی ایوریج عمر پتہ ہے کیا؟ 53 سال۔ 53 سال ہمارے پاکستان کی ایوریج عمر ہے کہ ہر بندہ 53 سال سے زیادہ کوئی نہیں جاتا، کوئی 70 سال میں چلا بھی جائے، ایوریج یہ ہے۔ کتنی سال؟ اور دنیا کتنی عرصے کی؟ کروڑوں سال۔ کتنے سالوں کی؟ کروڑوں سالوں میں 50 کی اوقات کیا ہے؟ 1 کروڑ میں 60 روپے کی اوقات کیا ہے غلام شبیر؟ کوئی ہے اوقات؟ ایک دانے کی بوری بھری ہو 1 من کی، اس میں سے آپ 60 دانے نکال لو، اس کروڑ میں 60 کی یہ اوقات ہے نا؟ اللہ نے ہمیں 60 سالہ زندگی دی ہے اور ہم کروڑوں سالہ کا سوچ رہے ہوتے ہیں۔ کتنا افسوس ہے، اس 60 سال کو بھول جاتے ہیں اور کروڑوں کا سوچ رہے ہوتے ہیں۔ دنیا کو بعد میں سوچو، پہلے خود کا خیال رکھو، اپنا خیال رکھو، اپنے بچوں کا خیال رکھو، اپنے والدین کا خیال رکھو، اپنے گھر کا خیال رکھو۔ یہ زندگی دوبارہ ہاتھ میں نہیں آنی، یہ ہمارے کاروبار، یہ ہماری زمینیں، یہ ہماری گاڑیاں، یہ ٹریکٹر، یہ بینسیں، یہ گائیں، یہ ہمارے جو ہے نا وہ زرعی اجناس، یہ ہماری سب کچھ یہی رہ جائے گا، بینک بیلنس یہی رہ جائے گی۔ کروڑوں کی جائیداد ساتھ کوئی نہیں لے کر جاتا، اگر کوئی ساتھ لے کر جاتا ہے تو اس نے سلوک لے کر، پیار اور محبت لے کر جاتا ہے، وفاداریاں لے کر، خدا را معاشرے کو سدھارنے کی کوشش، زندگی کو جینے کی کوشش۔ اور اگر ہم نے زندگی کو جینا سیکھ لیا، ہماری آنے والی نسلیں بھی جو ہیں وہ سکھ میں ہوں گی، ہم پر خدا بھی راضی ہوگا، خدا کا رسول۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔